बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अपने यूट्यूब चैनल और इंग्लिश प्रवासी के साथ एक दफ़ा फिर अपने चाहने वालों की खिदमत में हाजिर हूँ। हस्बे मामूल मेरी आपसे रिक्वेस्ट कि मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब भी करें और लाइक भी करें और अपनी मोहब्बतों का इज़हार एक दफ़ा मेरे साथ करें। आज एक नए टॉपिक के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ और आज का मेरा टॉपिक है मुल्क पाकिस्तान की सियासी जो टेम्परेचर आजकल बढ़ा हुआ है, उस हवाले से आपके साथ चंद बातें आपके सामने रखूँगा। सबसे पहले मार्च का महीना मुल्क की सियासत में बड़ी अहमियत का हामिल हो चुका है, क्योंकि आपको पता है कि तमाम अपोजिशन जमातें आपस में किसी हद तक मुतहद दिखाई देती हैं और मार्च के महीने में ही जैसे कि आपको तमाम बात की इल्म में है कि जो अपोजिशन जमातें हैं वो इस बात पर बज़िद हैं कि हम तहरीके अदम एतमाद हुकूमत के ख़िलाफ़ लाएंगे। किस हद तक वो कामयाब होते हैं इस पर गुफ्तगू करूँगा। सबसे पहले बात करूँगा जनाब मोहतरम मौलाना फजल रहमान साहब की जमात के हवाले से। और चूँकि आपको पता है कि जो पहला KPK का मरहला इलेक्शन का ख़त्म हुआ है, उसमें उनकी जमात ने मेयर्स के काफ़ी सारे जो उनके उम्मीदवार थे वो कामयाब हुए हैं। इस लिहाज से देखा जा सकता है कि जहाँ जहाँ पे उनकी अवाम में पजीराई है, वहाँ पे उनको एतमाद मिला है और अवाम ने उन पर काफ़ी हद तक एतमाद का इज़हार किया है। उसके बाद पीपल्स पार्टी की बात करूँगा। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, जैसे कि आपको पता है कि उसकी सिंध में काफ़ी अच्छे से हुकूमत है और वो सिंध में अवाम में काफ़ी मजबूत हमेशा की तरह दिखाई देती है और उनका भी ये ख्याल है कि तहरीके अदम एतमाद आनी चाहिए। उसके बाद पाकिस्तान मुस्लिम लीग, उसका भी ये एजेंडा है कि हम एतमाद जो है हुकूमत के ख़िलाफ़ वो तहरीके अदम एतमाद लाएंगे। अब ये सब कुछ होगा किस तरह और इस पाकिस्तान मुस्लिम लीग जो नून जो है वो इस बात पर बज़िद दिखाई देती है कि तहरीके अदम एतमाद हम लाएंगे, लेकिन साथ उनका एजेंडा ये है कि तहरीके अदम एतमाद लाने के बाद जो सेटअप बनेगा वो सिर्फ 3 महीने के लिए बनेगा और उसके बाद नए जो वो इलेक्शन करवाए जाएंगे। उसके मद्देमुकाबल पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की ये ख्वाहिश ये हज़ार है और 12 वो कर भी चुके हैं कि तहरीके अदम एतमाद लाएंगे, लेकिन तहरीके अदम एतमाद लाने के लिए जो नया सेटअप आएगा वही जो बाकी मदा इस असम्बली का पीरियड है वो गुजारेगा और उसके बाद वक्त मुकर्रर पर जो है वो इलेक्शन होंगे। इस बात पर चूँकि मौलाना फजल रहमान साहब भी वो इस बात पर दिखाई देते हैं कि तहरीके अदम एतमाद लाने के बाद जो सेटअप बनेगा वो 3 महीने के अंदर वो अपना जो है वो इलेक्शन करवाएंगे। तो ये इस तरह यूँ ये दिखाई देता है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और मौलाना फजल रहमान साहब की जो जमात है वो इस बात पर अड़े हुए हैं कि इस जो नया सेटअप आएगा उसके मुताबिक वो 3 महीने के अंदर वो इलेक्शन कराएंगे। क्योंकि इस बहस से साफ दिखाई दे रहा है कि जो मुल्क की सूरत हाल बनी हुई है, जो एक टेम्परेचर बना हुआ है, उसमें पाकिस्तान मुस्लिम लीग की जो एक रेशो है वो काफ़ी हद तक बढ़ चुकी है और मैं नहीं समझता हूँ कि इस एजेंडे के तहत पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, मुस्लिम लीग काफ और MQM ये किसी सूरत में भी ये पाकिस्तान मुस्लिम लीग को ये एज नहीं देंगे कि जब 3 महीने के अंदर अंदर अगर इलेक्शन होते हैं तो उसमें वाज़ेह तौर पर ये दिखाई दे रहा है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ़ी हद तक ऊपर आ जाएगी और ये जो सूरत हाल है ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मौलाना फजल रहमान MQM और इसके अलावा मुस्लिम लीग काफ जो है वो किसी सूरत में भी वो उनको इस जो एज है वो देने के लिए तैयार नहीं है। हाँ, अगर इस बात पे मुतहद हो जाते हैं सारी मुस्लिम जो सारी अपोजिशन जमातें हैं वो इस हद तक सारी जमातें मुस्लिम लीग नून का साथ देंगी कि अगर जो वक्त मुकर्रर पर जो बाकी मदा पीरियड इस असम्बली का रहता है उसमें अगर वो जाएंगे तो फिर किसी हद तक ये नज़र आता है कि
تحریک اعتماد کامیاب ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے. ادروائز کسی صورت میں تھالی میں پیش کرنے والی بات ہوگی پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے، ایم کیو ایم کے لیے اور پاکستان مسلم لیگ کاف کے لیے کہ وہ مسلم لیگ نون کو یہ پیش کرتے ہیں کہ 3 مہینے کے اندر اندر اگر آپ الیکشن کرواتے ہیں تو پھر مسلم لیگ نون کو کافی حد تک فائدہ ہوتا ہے، چونکہ یہ صورتحال دکھائی نہیں دے رہی ہے. اور دوسری طرف مسلم لیگ کاف کے ساتھ بہت زیادہ ملاقاتیں اپوزیشن جماعتیں کی ہو چکی ہیں، بالخصوص مسلم لیگ نون کی، تو وہ بھی اس بات پر مجھے دکھائی دے رہے ہیں، جو اندر سے اشارے مل رہے ہیں وہ یہی ہیں کہ جو باقی منتھ پیریڈ ہے وہ چونکہ الیکشن سال یا 1.5 سال کے بعد ہوں گے تو اس کے لیے وہ ضرور جائیں گے کہ آپ نے آپ کو اپوزیشن جماعت کے ساتھ مل کر اس حکومت سے چھٹکارا حاصل کرنا چاہتے ہیں. تو دوسری صورت میں مجھے جو ذاتی طور پر تجزیہ ہے، جو میں نے دیکھا ہے، جو پرکھا ہے، اس میں جو اپوزیشن جماعتیں وہ اس ایجنڈے پر مجھے متحد ہوتی ہوئی قطعی طور پر دکھائی نہیں دے رہی ہیں. اور جہاں تک نمبرز کی بات ہے کہ اتنا بڑا فرق نہیں ہے حکومت اور اپوزیشن کے درمیان، 8-10 نمبرز کا فرق ضرور دکھائی دیتا ہے. تو وہ جو کہ ٹکٹوں کی بات بھی ہو چکی ہے اور ٹکٹس بھی کنفرم ہو چکے ہیں. جو ناراض لوگ ہوں گے پاکستان تحریک انصاف کے، وہ مسلم لیگ نون ان کو آئندہ آنے والی الیکشن میں ٹکٹ دیں گی. تو وہ بھی مسلم لیگ کے ساتھ جو اراکین ملیں گے وہ بھی اس صورت میں ملیں گے کہ جو سیٹ اپ نیا اگر بنتا ہے، تحریک اعتماد کامیاب ہوتی ہے تو اس صورت میں وہ یہی چاہیں گے پاکستان تحریک انصاف کے لوگ کہ جو نیا سیٹ اپ آئے، نگران سیٹ اپ آئے، وہ 3 مہینے کے اندر الیکشن کے لیے دوبارہ جائیں. تو وہ بھی میرے خیال میں یہی ان کی بھی خواہش ہے. لیکن اس میں مجھے بالکل کسی صورت میں پاکستان پیپلز پارٹی اور دیگر جو اپوزیشن جماعتیں ہیں، جو اپوزیشن جماعتوں کا حصہ بنے گی، وہ بھی کسی صورت میں مسلم لیگ نون کے ساتھ کھڑی دکھائی نہیں دے رہی ہیں. جیسے کہ آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کا سندھ میں حکومت ہے، وہ کسی صورت میں نہیں چاہے گی کہ وہ وقت سے پہلے ان کی حکومت بھی ختم ہو جائے، چونکہ آخری جو سال ہوتا ہے وہ تمام جو نگران جو حکومتی پارٹیاں ہوتی ہیں جو حکومت کر رہی ہوتی ہیں، وہ آخری سال انہوں نے عوام کے لیے کچھ پیکیجز رکھے ہوئے ہوتے ہیں. تو پاکستان پیپلز پارٹی بھی یہ ہرگز نہیں چاہے گی کہ وقت سے پہلے الیکشن ہو. تو یوں مجھے دکھائی دے رہا ہے کہ جو تحریک عدم اعتماد کی جو لہر بظاہر چلی ہوئی ہے وہ مجھے کسی حد تک بھی کامیاب ہوتی ہوئی دکھائی نہیں دے رہی ہے، اس لیے کہ اپوزیشن جماعتیں کسی ایک ایجنڈے پر مجھے قطعی طور پر متحد ہوتی ہوئی دکھائی نہیں دے رہی. اور یہ چونکہ میرا ذاتی تجربہ تھا جو میں نے اپنے طور پر آبزرو کیا، جو میں نے تحقیق کی، وہ میں نے آپ کے سامنے رکھ دی ہے. کہاں تک یہ درست ثابت ہوتا ہے یا اس میں کامیابی ہوتی ہے یا نہیں ہوتی ہے، یہ آنے والا وقت ہی مارچ کا مہینہ پاکستانی سیاست کے لیے بڑا اہم ہے. مجھے امید ہے کہ میرا آج کا تجزیہ آپ تمام آپ کو پسند آیا ہوگا، اور جاتے جاتے پھر آپ سے یہی خواہش کہ میرے اس چینل کو سبسکرائب بھی کریں اور لائک بھی کریں. آپ تمام آپ کا بہت بہت شکریہ. والسلام.